बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर फारूक गुल और आप देख रहे हैं फ्रेंच कैचेड न्यूज़ चैनल का प्रोग्राम कड़वा सच। मुझे अक्सर मेरे क़ारीन और नाज़रीन ने बोला है कि जनाब आप तमहीद और सवालात का अंबार लगा देते हैं और उसको बड़ा एक्सप्लेनेशन देते हैं, उसके ब्रीफ करते हैं और ख़ुद ही उसके ऊपर एनालिस्ट बन जाते हैं, तजज़ियाकार बन जाते हैं, जबकि आपके पास एक सीनियर एनालिस्ट और तजज़िया नगार और सीनियर जर्नलिस्ट भी मौजूद होते हैं। तो उसके बावजूद आप अपना तजज़िया पेश करते हैं और अपने तजज़िये के बजाय दूसरे जो मावन आपके तजज़िया नगार हैं उनसे मदद लेनी चाहिए। तो आज जनाब मैं फिर जो है वो तबसरा नहीं करता, हालांकि थोड़ा सा हो गया, तो चलते हैं अपने तारिक इकबाल साहब से सवाल जानेंगे। आज के बहुत अहम सवाल हैं और आज का जो हफ्ता है, आने वाला हफ्ता है, उसमें काफ़ी नई तब्दीलियां आ रही हैं गुजरात में। स्पेशली वर्ल्ड जो मैच है, कबड्डी का वर्ल्ड मैच जो गुजरात ज़िला में खेला जा रहा है और इसमें 4 टीमें हिस्सा ले रही हैं। 4 टीमें हिस्सा ले रही हैं, लेकिन 4 टीमों की बजाय हम कहेंगे कि 4000 टीमें हिस्सा ले रही हैं, क्योंकि इसमें से हमारे जो हरीफ हैं, कंटेस्टेंट जिनके साथ हमारा चल रहा है, वो भारत की टीम है और इंडियन टीम है। देखते हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करती है या फिर नहीं करती। तो कबड्डी के मैच के लिए जो इंतज़ामिया और पुलिस की जो तैयारियां हैं उसके बारे में जानते हैं तारिक इकबाल से, जो आज बड़े माशाल्लाह हैंडसम लग रहे हैं और बड़े हमेशा की तरह ब्यूटी, हमेशा की तरह इसलिए कहता हूँ कि ये ऑलवेज ग्रीन फॉर एवर है, तो आज वैसे भी बड़े खूबसूरत लग रहे हैं। तो तारिक इकबाल साहब, ये भी किसी प्रोग्राम में हम जानेंगे कि आपकी खूबसूरती और ब्यूटी और ये इसका क्या राज है। अभी हमें सिर्फ ये बताइएगा कि कबड्डी का मैच हो रहा है गुजरात में, तो एक यानी कि 36 ज़िला हैं, उसमें से गुजरात को क्यों चूज़ किया गया है और क्या ये इंतज़ामिया इंतज़ामात कर सकेंगे ऐसे। और दूसरा नंबर ये भी बताएगा कि जो सहाफ़ी या कोई और एग्जेक्टिव मेंबर है वो कैसे ये उसमें दाखिल हो सके, उनकी एंट्री के लिए कुछ खास पास बनाए गए या फिर टिकट लेनी है या क्या, उसका भी थोड़ा सा तसलसल बताइएगा। जी तारिक इकबाल साहब। जी डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, मुझे आपने याद फरमाया है। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूं कि आप गुजरात में रोजनामा बलेखा और रोजनामा पोस्टमार्टम के नए ब्यूरो चीफ मुकर्रर हुए हैं। तो नाज़रीन, मैं आपको बताना चाहूँगा कि डॉक्टर इरफान मुगल गुजरात में वह जर्नलिस्ट हैं जो 3 ज़बानों के और 4 रोजनामों के ब्यूरो चीफ हैं, यानी पंजाबी, उर्दू और इंग्लिश। ये 3 ज़बानों के 3 अखबारात हैं, एक साथ रोजनामा पाकिस्तान, उसके ब्यूरो चीफ हैं। और ये मेरा ख्याल है गुजरात में बल्कि पूरी डिवीजन में ये आज़ाद सिर्फ डॉक्टर इरफान मुगल के पास है और मैं इन्हें इस बात पर खराज तहसीन पेश करता हूँ और मुबारकबाद पेश करता हूँ। बाकी डॉक्टर साहब, आपने जैसे सवाल किया कि खेल के हवाले से, तो इस हवाले से मैं सबसे पहले चौधरी बरादरान को, मैं उन पर अक्सर तनकीद भी करता रहता हूँ, जहाँ कमी बेशी देखता हूँ उन पर तनकीद करता हूँ, तबसरा भी करता हूँ, उनके मुद्दे जवाब भी आते हैं। लेकिन इस जो इवेंट करवा रहे हैं कबड्डी के हवाले से चौधरी बरादरान, इनको खराज तहसीन जरूर पेश करना चाहिए। नौजवान नस्ल को मुस्बत सरगर्मियाँ देखने का मौका मिलेगा। तो ये लोग अब जितने नौजवान हैं मनशात तरफ जाते हैं या और दाएं बाएं गलत खेल खेलते रहते हैं, उनको ऐसा मौका मिलेगा, इंतजामिया को भी, शहर के लोगों को भी मौका मिलेगा। तो इस पर चौधरी बरादरान को खराज तहसीन बनता है। माजरत ख्वाह हूँ, ये जो इंतज़ामिया ने, हालांकि जो इंटरनेशनल या नेशनल कबड्डी या इस तरह की जो स्पोर्ट्स होती हैं, स्पोर्ट्स गाला या इस तरह के जो फेस्टिवल होते हैं, स्पोर्ट्स फेस्टिवल, उनके लिए तो वो बेनिफिट होना चाहिए ना। वो ताजरान को, मर्चेंट हैं, ताजरान हैं, जो उनके लिए वो दुकानें भी बंद कर दी हैं, शटर डाउन कर दिया गया है, उसके लिए तो उनको फ़ायदा की बजाय तो नुकसान हो रहा है। मुआशी लिहाज से तो इतना अच्छा मेरे ख्याल से नहीं असर पड़ रहा। असल में हमारे मुल्क में सिक्योरिटी के हवाले से पिछले हुकूमती दौर में सिक्योरिटी के हवाले से बड़े हमने नुकसान उठाए हैं, जानी भी माली भी। इसलिए हिफ्ज़े मातकदम के तौर पर ये जो 1-2 रोड है उसको बंद किया जा रहा है। इंतज़ामिया ने जो ड्यूटियाँ लगा दी हैं, दिन भर अपनी मेहनत मशक्क़त से तैयारी कर रहे हैं, पूरी तैयारी कर रहे हैं। और जो आम सहाफ़ी होंगे या जो लोग ख़ास होंगे उनको पास जारी किए जाएंगे। जितने सिक्योरिटी के अमूर हैं वो भी अच्छे तरीके से अंजाम दे रहे हैं, उनको भी कार्ड जारी पास कौन जारी करेगा?
یہ ظاہر ہے ضلع ہمارے انتظامیہ جاری کرے گی، ضلع انتظامیہ کی ڈیوٹی ہے، ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ جاری کریں گے. باقی عام لوگوں کے لیے ٹکٹ ہوں گے، وہ ٹکٹ لے کر کھیل دیکھیں گے. آج کے اس پروگرام کے حوالے سے میں گجرات کی عوام سے اپیل کروں گا کہ 14 فروری کو گراؤنڈ میں آپ سب لوگ آئیں، میچ دیکھیں، اور جتنے ہمارے مہمان آ رہے ہیں ان کو اچھے طریقے سے ویلکم کریں تاکہ وہ جب واپس جائیں تو پاکستان سے اچھی یادیں لے کے جائیں. جی اچھا بھٹ صاحب یہ بتائیے گا کہ ایس ایچ او شپ کے لیے کوئی پیرامیٹر کون سے ہیں، کس بیس پہ جو ہے ایس ایچ او کو لگایا جاتا ہے؟ ہم نے دیکھا ہے کہ گجرات میں آئی جی پنجاب نے مراسلہ بھیجا تھا تمام ڈی پی اوز کو کہ کوئی بھی انسپیکٹر لیول سے کم درجے کا جو ہے وہ ایس ایچ او نہیں لگانا، ایس آئی کو ایس ایچ او نہیں لگانا. لیکن دیکھا یہ جا رہا ہے کہ ایس ایچ او جو ہے وہ 23 میں سے 20 جو ہے ایس ایچ او وہ ایس آئی ہیں. ایڈوانٹیج ہیں یا ڈس ایڈوانٹیج ہیں ایس ایچ او کے جو ایس آئی ہے یا انسپیکٹر؟ حالانکہ لائن میں جو ہے نا پولیس لائن میں 3-4 ابھی بھی اشرف گوندل ہے، بیت اللہ خان ہے، اور اس طرح کے 2-3 اور بھی یعنی جو فارغ بیٹھے ہیں، تو ان کی تعینات کو عمل کو بہتر نہیں بنایا جا سکتا، یا پھر ایس آئی جو ہے وہ ضروری ہے کہ اسی کو تعینات کیا جائے؟ جیسا کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے کہا ہے کہ رول تو یہی ہے کہ تھانے کا جو ایس ایچ ہوتا ہے وہ انسپیکٹر لیول کا افسر ہو، کم از کم 16 اسکیل کا کوئی بھی افسر ایس ایچ ہونا چاہیے. لیکن عموماً ایس آئی آپ نے دیکھے ہیں وہ 40 اسکیل کے ہوتے ہیں، 14 اسکیل کے ہوتے ہیں. تو آپ نے جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ سب انسپیکٹر لگائے ہوئے ہیں، اصول تو یہی ہے کہ انسپیکٹر تعینات کیے جائیں ہر تھانے کے اندر، ایس ایچ او تعینات کیے جائیں. لیکن وہ کیوں نہیں ہوتے؟ یہ ظاہر ہے سفارشی لوگ ہیں، ایس آئی بیس پہ وہ آ جاتے ہیں سفارشی کروا کے، بعض منتھلی دے کے پیسے دے کے بھی آ جاتے ہیں. جب ایسے لوگ ایس ایچ او تھانوں میں آ جائیں گے پیسے دے کر یا کسی کی سفارش پہ، تو جب کسی کی سفارش پہ بھرتی ہو کے آئیں گے تو وہ پھر اس کی جائز نجائز ساری باتیں مانیں گے، اور جو پیسے دے کے آئیں گے یا ماہانہ پیسے دیں گے وہ پیسے نکالنے کے لیے، اس کے اوپر اپنا حصہ نکالنے کے لیے عام غریب لوگوں سے مار دار کریں گے، ان سے پیسے لیں گے. اس طرح انصاف کا بول پالا نہیں آپ کو ہوگا. لگتا ہے کہ کوئی 23 تھانوں میں کچھ پرچی ایس ایچ او کے علاوہ بھی کوئی تعینات ہیں کچھ؟ میرے خیال کے مطابق کوئی بھی ایس ایچ او شاید ہی کوئی ایس ایچ او جو میرٹ پہ آیا ہو، زیادہ تر سفارش پہ آتے ہیں، پرچی پہ آتے ہیں، یا پھر منتھلی پیسے دے کر آتے ہیں. وہ پیسے انہوں نے وہ پورے کرنے ہوتے ہیں، ہر حال میں پورے کرنے ہوتے ہیں. وہ مجھ سے آپ سے غریب لوگوں سے پورے کرتے ہیں مختلف طریقوں سے مسلمان. تو اس کی جو ایس ایچ او ہوتا ہے اس کی اگر تنخواہ دیکھی جائے تو وہ بڑی لمیٹڈ ہوتی ہے. لیکن آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں کہ گجرات کے جتنے بھی ایس ایچ او ہیں ان سب کے پاس ایک لگژری کار ہے. کوئی بھی ایسا ایس ایچ او نہیں جس کے پاس کوئی عام چھوٹی کار ہو. بڑی کاریں انہوں نے رکھی ہوئی ہیں. تو 50 یا 60 یا 70 ہزار تنخواہ میں کیسے اس میں تو 30-40 ہزار کا وہ فیول ہی یعنی کہ وہ کیسے وہ افورڈ کر سکتے ہیں؟ اور بچے بھی ان کے بہترین اسکول گرائمر لاہور جیسے یعنی کہ اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں. 15-20 ہزار بڑی کوٹیاں انہوں نے بنائی ہوئی ہیں. 14 اسکیل کا ایک افسر ہے تو وہ 14 اسکیل کا افسر نان گزٹڈ افسر ہے. تو ان کے پاس گاڑیاں ہیں، کوٹیاں ہیں، ملازم رکھے ہوئے ہیں، 2-2 3-3 گاڑیاں. بیگموں کے پاس علیحدہ گاڑی ہے، نوکروں کے پاس علیحدہ، جو ماں کو لے کے جا رہا ہے، کوئی بیوی کو لے کے جا رہا ہے، بچوں کو چھوڑنے لگ جا رہے ہیں. ایسی انہوں نے گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں. کوٹیاں بنی ہوئی ہیں، 10-10 مرلے میں کوٹیاں 3-3 منزلہ بنی ہوئی ہیں. تو مجھے بتائیں کہ 14 اسکیل کا جو عام نان گزٹڈ افسر ہے وہ کیسے کر سکتا ہے؟ ظاہر ہے سادہ سی بات ہے، کرپشن کرتا ہے. ریلائیبل سورسز سے پتہ چلا ہے کہ جو انسپیکٹر ہے اس کی تعیناتی جو ہے وہ آر پی او کی طرف سے، گجرات ڈی آئی جی کی طرف سے ہوتی ہے، اور جو صحیح ہے اس کی تعیناتی جو ہے ڈی پی او یا اس کو بھی وہ جواب دہ ہوتا ہے. ڈی پی او کی ثوابدیدی پہ وہ لگایا جاتا ہے. تو ڈی پی او جیسے اپنے شہر کو چلانے کے لیے، اپنے انتظامات کو چلانے کے لیے وہ ایسا کرتا ہے کہ ایس آئی کو لگا دیتا ہے تاکہ انسپیکٹر سے تو وہ اتنا زیادہ سوال و جوابات نہیں کر سکتا. یہ ایس آئی میرے خیال سے ڈی پی او کے جو ہے نا دستے شفقت کی وجہ سے اس کی سربراہی کے نیچے جو ہے وہ کام کر رہا ہوتا ہے، اور انسپیکٹر جو ہوتا ہے وہ جواب دہ نہیں ہوتا. اصل میں انسپیکٹر کی ٹرانسفر اور اس کی جو تبدیلی ہے وہ آر پی او کر سکتا ہے. ڈی پی او صرف اس کو سفارشات بھیج سکتا ہے کہ اس انسپیکٹر کو یہاں سے تبدیل کر دیں یا اس کو لائن حاضر کر دیں. تو ڈی پی او خود نہیں کر سکتا. لیکن جو ایس آئی ہوتا ہے اس کو ڈی پی او خود ٹرانسفر بھی کر سکتا ہے، سسپینڈ بھی کر سکتا ہے، لائن حاضر بھی کر سکتا ہے. اس لیے ڈی پی او اپنی سہولت کے لیے
ऐसा ही तैनात करता है। तो अगर इनकी कंप्लेन करनी हो या इनके SHO को या इनके खिलाफ अगर कोई शिकायत हो तो फिर DSP या SP या SSP जो है वो तो इनकी वो अपना महकमे के पेटी भाई होने की वजह से वो तो फिर उनकी साइड लेते हैं, तो फिर वो शिकायत किधर दे सकते हैं अपनी? शिकायत तो ज़ाहिर उन्हीं के पास जाना होता है, DSP के पास जाना होता है, तो DSP भी इन्वॉल्व हो, SP भी इन्वॉल्व हो, DPO भी इन्वॉल्व हो। अगर वो इन्वॉल्व हूँ तो फिर सिटीजन पोर्टल एक है, उस पर भी बल्कि मैं समझता हूँ वो भी एक ड्रामा ही बन गया। अब सिटीजन पोर्टल पे लोग शिकायत भेजते हैं, अफसरान खुद बहुत उसके जवाब बना के भेज देते हैं, अवाम बेचारे उसी तरह दिलो ख्वार हो रहे हैं। जो तब्दीली हम देखना चाहते थे वो तब्दीली हमें अभी तक नजर नहीं आ रही।